वेरी गुड मॉर्निंग एंड वेरी वार्म वेलकम। हवा के दोष पर सरहदों की कैद से आजाद आपका दोस्त, आपका भाई, आपका खादम पादी नोबल सैमुअल आपकी खिदमत में हाजिर है। बाइबल टीवी ग्लोबल लंदन स्टूडियो से आपका दिल पसंद प्रोग्राम ब्रेकफास्ट शो लिए हुए हाजिर हूँ। मेरे साथ मौजूद हैं इस वक्त हमारे प्यारे दोस्त खुदावन के खादम जनाब मोहतरम पादरी महबूब अलाही साहब, जिनका तल्लुक न्यूपोर्ट वेल्स से है। भाई साहब वेरी गुड मॉर्निंग, हम आपको जी आए कहते हैं, खुश आमदीद। गुड मॉर्निंग भाई साहब, गुड मॉर्निंग, गॉड ब्लेस यू। कैसे हैं आप? ऑल द व्यूअर्स, यस मैं खुदा के फजल से बिल्कुल ठीक कहते हूँ। हैं मौसम बदला तो मिजाज भी बदल गए हैं जी। मौसम बहुत अच्छा है, खुदा उनका मौसम शुक्र बहुत है। अच्छा। वेल्स का जो वैसे ही मौसम बड़ा खूबसूरत होता है, बड़ी खूबसूरत जगह है, तो जी वहाँ जी के लोग भी बड़े खूबसूरत। खुदा उनका शुक्र हो आपके लिए। मैं कहता हूँ खुदा उनके खादमों को ऐसे ही होना चाहिए, हैंडसम, है ना, फ्रेश फ्रेश। खुदा उनका शुक्र हो थैंक यू सर। आपके लिए। और वो देखे ना जबूर नीस काबा दे मांगर तेनू जोर दे के वो तेरी जवानी नू करदा न्या। गर्दानिया है, प्रेज द खुदा उनका लॉर्ड। शुक्र हो, खुदा उनका शुक्र, उसके नाम की थैंक तारीफ यू हो। मेरे भाइयों कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ कि आप सभी खैरियत से होंगे। मैं उन तमाम दोस्तों के लिए खुदा का शुक्र अदा करता हूँ जो कि सुबह सवेरे हमसे पहले वो इस बात के इंतजार में होते हैं कि कब प्रोग्राम शुरू होगा और हम इसका हिस्सा बनेंगे। तो जनाब वेलकम आप सबको, जो सुबह सुबह हमें ज्वाइन करते हैं, खासतौर जो पाकिस्तान से हैं और यूके से जो बहन भाई बैठे होते हैं इंतजार में, हम उनके लिए खुदा का शुक्र करते हैं। तो आइए प्रोग्राम का आगाज खुदा के खूबसूरत पाक कलाम की रोशनी में करते हैं। ज़बूर जो 2 है उसकी पहली आयत से लेकर तो 12 आयत तक मैं खुदा उनके पाक कलाम को आपके लिए तिलावत करूंगा और उसके बाद भाई सब दुआ में रहनुमाई फरमाएंगे और हम प्रोग्राम को आगे लेकर बढ़ेंगे। कौमें किस लिए तैश में हैं और लोग क्यों बातिल ख्याल मानते हैं खुदावन और उसके मसीह के खिलाफ। जमीन के बादशाह सफराई करके और हाकम आपस में मशवरा करके कहते हैं, आओ हम उनके बंधन तोड़ डालें, उनकी रस्सियां अपने ऊपर से उतार देंगे। वो जो आसमान पर तख्त नशी है हंसेगा, खुदावन उनका मजहका उड़ाएगा। तब वो अपने गजब में उनसे कलाम करेगा और अपने कहरे शदीद में उनको परेशान कर देगा। मैं तो अपने बादशाह को अपने कुहे मुकद्दस सयून में बिठा चुका हूँ, मैं उस फरमान को बयान करूंगा। खुदावन ने मुझसे कहा, तू मेरा बेटा है, आज तू मुझसे पैदा हुआ। मुझसे मांग और मैं कौमों को तेरी मेरास के लिए और जमीन के इंतहाई हिस्से तेरी मिल्कियत के लिए तुझे बख्शूंगा। तुमको लोहे के आसार से तोड़ेगा, कुम्हार के बर्तन की तरह उनको चकनाचूर कर डालेगा। बस अब आए बादशाह हो, दानिशमंद बनो, आए जमीन के अदालत करने वालों तरबियत पाओ। डरते हुए खुदा की इबादत करो, कामते हुए खुशी मनाओ। बेटे को चूमो, ऐसा न को कहर में आए और तुम रास्ते में हलाक हो जाओ, क्योंकि उसका गजब जल्द भड़कने को है। मुबारक है वो सब जिनका तवक्कल उस पर है। खुदावन के खूबसूरत जिंदा मोतबर लाख्ता ला तब्दील पाकलाम के पढ़े सुने और समझे जाने पर खुदावन की बरकत हो। आमीन। आइए आमीन। अजीजों, हम दुआ मांगें और खुदा से दरख्वास्त करें कि खुदा हमें ये तौफीक दे कि हम अपने कौलो फेल से, अपने गुफ्तगू से, अपने उठने बैठने से खुदा उनके नाम को इज्जत और जलाल दें। जी भाई सब दुआ में रहनुमाई फरमाइए। आइए हम दुआ मांगे। प्रेज जीसस। जलाल से बड़े जिंदा जलाली आसमानी खुदा, तेरा शुक्र, तेरी तारीफ, तेरे हम तेरी सताइश करते तेरे कदमों में आते हैं। आज की इस सुबह को, इस इबादत को खुदा हम तेरे नाम से शुरू करते हैं, उस नाम से जो सब नामों से आला है, जिसके सामने हर घुटना झुकेगा, हर जबान इकरार करेगी कि यीशु मसीह ही खुदावंद है। आए मेरे खुदावंद, आए मेरे रब, हम तेरी हुजूरी में आते हैं, अपने आप को खुदावंद तेरी ताबिया करते हैं, क्योंकि खुदावंद तेरा कलाम हमें ये सिखाता है, अगर तुम अपने आप को खुदावंद अपने खुदा के ताबिया कर दो और इब्लीस का मुकाबला करो तो तुमसे भाग जाएगा। मैं यीशु के नाम में खुदावंद हर एक जान को, हर एक रूह को जो खुदावंद इस वक्त इस प्रोग्राम को देख रहे हैं और या देखेंगे, खुदावंद यीशु हम तेरी हुजूरी में रख देते हैं। हमारे दिल दिमाग को खोल दे ताकि खुदावंद आज का दुआ करना, प्रस्तुत करना, सताइश करना, तेरी हुजूरी में बैठना, कलाम शेयर करना खुदावंद तेरे सामने मकबूल ठहरे।
اے خداوند ہم سب کو بڑی برکت دے. اس پروگرام کے وسیلہ سے خداوند جتنے بھی دیکھنے والے ہیں سب کو برکت دینا اور اشردا کرنا. یسوع کے نام سے مانگ لیتے ہیں, آمین. Praise the Lord. Hallelujah. جی بہنوں بھائیو, ہم ایک بار پھر نئے آنے والے دوستوں کو خوش آمدید کہنا چاہتے ہیں, خاص طور ہم اپنے پیارے بھائی ہم خدمت دوست ایرون گلبرٹ حصہ بنائیں گے. تو آئیے ہم یہ میسج جو ہے یہ ریکارڈنگ میسج ہے اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ اس سے ضرور برکت پائیں گے. تو آئیے ہم اس پروگرام کے اس حصے کو لے کر آگے بڑھتے ہیں اور اس میسج کو ہم سنتے ہیں. اس حصے میں آپ سب کو سلام. بہنوں بھائیو, جو لفظ آج میں آپ کے لیے لے کر آیا ہوں وہ ہے لک, قسمت. According to Webster Dictionary, luck is a force that brings good or bad. قدیم زمانے میں رومنز اور گریک جو تھے, they used to worship the goddess of fortune, اور وہ یہ یقین رکھتے تھے کہ یہ جو دیوی ہے یہ زندگی میں آپ کے لیے اچھائی اور برائی جو ہے وہ لے کر آتی ہے, اور وہ قسمت پر یقین کرتے تھے. باسط مسیحی ہمیں قسمت پر نہیں بلکہ ہمیں بلیسنگ, برکت پر یقین کرنے کی ضرورت ہے. برکت کیا ہے؟ برکت یا بلیسنگ از اے ڈیوائن فیور اور the care of God. خداوند جو ہماری حفاظت نگہبانی کرتا ہے. We believe that each and everything belongs to God. چاہے وہ دولت ہے, چاہے کوئی بھی زندگی کی نعمت و برکت ہے, خداوند اس کا منبع ہے. We need to add something into life. We need to plant a seed, or then we need to rely upon God, not upon our luck. ہمیں خداوند کے حضور آنے اور سے دعا کرنے کی ضرورت ہے کہ خداوند ہمیں برکت دے. اور جب ہم ایک دوسرے کے لیے دعا کرتے ہیں اور ہم یہ کہتے ہیں کہ خداوند آپ کو برکت دے, لک جو ہے وہ یا قسمت جو ہے وہ اچھی یا بری ہو سکتی ہے, لیکن جو برکت ہے, بلیسنگ جو ہے, بلیسنگ از آلویز گڈ, اور یہ خداوند کی وہ بھلائی ہے, خداوند کی وہ برکت ہے جو خداوند آپ کو دیتا ہے. And we need to say one another, God bless you. Amen. جی کیسی لگی جی یہ آپ کو ایک شارٹ ویڈیو؟ جی بھائی صاحب کچھ اس پہ کہنا چاہیں گے؟ بہت اچھی لگی ہے. دیٹس ریئلی گڈ کہ ہمیں چھوٹی چھوٹی جو باتیں ہیں جن پر آئی تھنک ہماری کلیسیاں جو ہیں وہ بلیو کر بیٹھتی ہیں, ان کو کلیئر کرنا چاہیے. لک کیا چیز ہوتی ہے اور بری نظر, اس طرح کی جو باتیں ہوتی ہیں, ان کو ہے تو یہ چھوٹی چھوٹی باتیں لیکن ان میں کافی گہرے میننگ بھی چھپے ہوتے ہیں, ان کو جاننا چاہیے. دیٹس ریئلی گڈ. میں نے یہ کاوش کی ہے کہ 1 منٹ کے لیے یا 2 منٹ کے لیے صبح ہمارے جو بیٹے بیٹیاں ہیں وہ جا رہے تھے, ٹریول کرتے ہیں ٹرین میں, کچھ لوگ جب اٹھتے ہیں تو ان کو ایک چھوٹا سا ایک میسج جو ہے نا اس طریقے سے ان کو دیا جائے. اور میں چاہوں گا کہ آپ جو خدا کے خادم ہیں آپ بھی ضرور ایسے ڈیووشنل چھوٹے چھوٹے میسیجز جو ہیں 2-3 منٹ کے, آج کل تو بڑی سہولت ہے, وی ڈونٹ نیڈ بگ کیمراز اور لائٹ اور یہ وہ, تو آپ اپنے کوئی بھی سبجیکٹ ہو اس کو لے کر آپ ایک شارٹ ویڈیو جو ہے وہ بھیجیے اور ہم اس کو اپنے پروگرام کا حصہ بنائیں گے. تو اچھا لگا کہ تھے اور گیت گا رہے تھے. ابھی ریسنٹلی جو ہم نے ہنسلو ٹریٹی سینٹر میں یہ پروگرام کیا اور اسٹینڈ فار کرائسٹ روڈ شو تھا, بڑا ہی خوبصورت منظر تھا جب وہاں پر لوگ جو ہیں وہ خدا کی تعریف کر رہے تھے اور اسٹریٹ کے اوپر, ہائی اسٹریٹ کے اوپر لوگ کھڑے ہو کر تو اس کا حصہ بنے. کل ہماری بڑی کامیاب میٹنگ ہوئی منسٹر ٹوگیدر جو کہ ہمارے باروں میں اس میں ویسٹ لنڈن میں جو پاسٹر ہے ان کے ساتھ ہماری میٹنگ ہوئی. تو ویری سون وی آر گوئنگ ٹو آرگنائز دس سارٹ آف دا پروگرام اوپن ایئر میں, اور دعا کریں کہ خداوند ایسا ممکن کرے کہ ہم ایسے پروگرام جو ہیں روڈ شو ہیں ان کو ہم آرگنائز کرتے رہیں. تو اگر آپ اپنے شہر میں اپنی کلیسیا میں بائبل ٹی وی گلوبل کے ساتھ روڈ شو کرنا چاہتے ہیں تو ضرور ہم سے رابطہ کریں. دل بی اے ونڈرفل پریز اینڈ ورشپ, اور خدا کا پاک کلام ہم آپ کے ساتھ بانٹیں گے. سو پلیز لیٹ اس نو اف یو آر ان مانچسٹر, برمنگھم, نیو پورٹ, جہاں پر بھی آپ ہیں تو پلیز ضرور ہمیں بتائیں. ہم آپ کے ساتھ مل کر خدا کی تعریف کریں گے, ستائش کریں گے. جیسے ہم نے یہ پروگرام کیے, لاٹ آف ایفرٹ انوالو ان دیٹ. اٹس ناٹ دیٹ ایزی کہ آپ ایک دم سے سارے پروگرام کرتے ہیں, اس میں پولیس پرمیشن ہے, باقی کے جو ارینجمنٹس ہیں, تو یہ خاصا مشکل کام ہے. لیکن خدا کا شکر ہو تمام بہنوں بھائیوں کو جنہوں نے مدد کی اور ہم ان پروگرام کو آرگنائز کر پائے.
यूनिटी जो है ना वो बड़ी ज़रूरी है, इकट्ठे मिलकर काम करना बहुत ज़रूरी है। मैं खुदा को शुक्र अदा करता हूँ खुदा के खादमों के लिए जो कि इस दौड़ में मेरे साथ हैं और इस प्रोग्राम को खूबसूरत बना रहे हैं। बाइबल टीवी ग्लोबल में अपनी कंट्रीब्यूशन जो है वो कर रहे हैं, कलाम के जरिए लोगों तक खुदा उनका पाक कलाम जो है वो जाने में वो कोशा है। तो आज हमारे साथ जैसे मैंने बताया कि खुदा उनके खादम जो हैं वो मौजूद हैं, पास्टर महबूब अलाई सब जो कि न्यू पोर्ट में हाइट वजीर है, वहाँ पर उनकी खिदमत है, लेकिन उसके साथ साथ मुख्तलिफ चर्चेज में वो खुदा की खिदमत करते हैं। तो मैं अभी खुदा के जिंदा पाक कलाम में से तिलावत करूंगा और उसके बाद हम खुदा के खादम के लिए दुआ करेंगे और खुदा के पाक रूह की मामूरी चाहेंगे। तो आप अपनी बाइबल मुकद्दस को ले लें ताकि हम खुदा के पाक कलाम की तिलावत कर सकें। तो आइए खुदा के जिंदा पाक कलाम को सुनते हैं और खुदा की शुक्रगुजारी करेंगे, खुदा की तारीफ करेंगे। तो इब्रानियों के नाम खत उसका पहला बाब, उसकी पहली आयत से मैं बाब के आखिर तक इस विरद को आपके लिए तिलावत करूंगा। सफ़ा नंबर 211 पर है जी, नए अहदनामा में, हिब्रू चैप्टर 1 वर्स 1 टू एंड ऑफ द चैप्टर। खुदा के पाक कलाम में यूं मरकूम है, अगले जमाने में खुदा ने बाप दादा से हिस्सा ब हिस्सा और तरह ब तरह नबियों की मार्फत कलाम करके इस जमाना के आखिर में हमसे बेटे की मार्फत कलाम किया, जिसे उसने सब चीजों का वारिस ठहराया और जिसके वसीले से उसने आलम भी पैदा किए। वो उसके जलाल का परतौ और उसकी जात का नक्श होकर सब चीजों को अपनी कुदरत के कलाम से संभालता है। वो गुनाहों को धोकर आलमी बाला पर किबरिया की दानी तरफ जा बैठा और फरिश्तों से इसी कदर बुजुर्ग हो गया जिस कदर उसने मेरास में उनसे अफजल नाम पाया, क्योंकि फरिश्तों में से उसने कब किसी से कहा कि तू मेरा बेटा है, आज तो मुझसे पैदा हुआ, और फिर ये कि मैं उसका बाप हूंगा और वो मेरा बेटा होगा। और जब पलोठे को दुनिया में फिर लाता है तो कहता है कि खुदा के सब फरिश्ते उसे सिजदा करें। और फरिश्तों की बाबत ये कहता है कि वो अपने फरिश्तों को हवाएं और अपने खादमों को आग के शोले बनाता है। मगर बेटे की बाबत कहता है कि आए खुदा, तेरा तख्त अब्दुल आबाद रहेगा और तेरी बादशाही का असा रास्ती का असा है। तूने रास्तबाजी से मोहब्बत और बदकारी से अदावत रखी, इसी सबब से खुदा यानी तेरे खुदा ने खुशी के तेल से तेरे साथियों की बनिस्बत तुझे ज्यादा मसा किया। और ये कि आए खुदावन, तूने इब्तदा में जमीन की नौ डाली और आसमान तेरे हाथ की कारागरी है। वो नेस्त हो जाएंगे मगर तू बाकी रहेगा, और वो सब पोशाक की मानद पुराने हो जाएंगे, तो उन्हें चादर की तरह लपेटेगा और वो पोशाक की तरह बदल जाएंगे, मगर तू वही है और तेरे बर्स खत्म ना होंगे। लेकिन उसने फरिश्तों में से किसी के बारे में कब कहा कि तू मेरी दानी तरफ बैठ, जब तक मैं तेरे दुश्मनों को तेरे पांव तले की चौकी ना कर दूं? क्या वो सब खिदमतगार रूहें नहीं जो निजात की मेरास पाने वालों की खातिर खिदमत को भेजी जाती हैं? खुदावन के खूबसूरत पाक कलाम के पढ़े सुने जाने पर खुदावन की बरकत हो, आमीन। आइए हम खुदावन से दुआ मांगे और खुदावन के खातिन को खुदावन के सुंदर हाथों में देते हुए खुदावन के पाक रूह की मामूरी चाहें। बहरों भर के खालिक और मालिक, लश्करों के खुदावन, तेरा शुक्र तेरी तारीफ करते हैं कि तू कादिर मुतलक है। खुदावन, हम तेरे जिंदा कलाम के लिए तेरा शुक्र करते हैं, तेरे खादम के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। दरख्वास्त करते हैं पाक खुदा, तो अपने बंदा को अपने पाक रूह से मामूर करना, और ए फिर खुदावन तू हमसे हम कलाम हो। खुदावन अपने लोगों को बड़ी बरकत दे और कलाम का ये बीज जब बोया जाए तो बहुत सा फल लाए। यीशु के कादर नाम में हम ये दुआ मांगते हैं, आमीन। अजीज, हम जैसा कि इन दिनों जो अकीदा है उस पर गौर कर रहे हैं, और आज कड़ी का ये जो इस सिलसिले का जो खास प्रोग्राम है जिसमें हम खुदा इस मसीह को बासियत एक मुनसिफ देखेंगे। और कल हमने सीखा कि वो खुदा बाप की दानी तरफ जा बैठा जहाँ से जिंदा मुर्दों की अदालत करने को आएगा। तो आज उस हिस्से पर हम गौर करेंगे। तो भाई साहब, मैं आपके लिए शुक्र करता हूँ
اور میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ آج کے اس پاک کلام کو آپ ہمارے ساتھ بانٹیے. جی بھائی صاحب بہت بہت شکریہ. سب سے پہلے میں تمام ویورز کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جو ٹائم نکال کر اس پروگرام کو دیکھتے ہیں اور اس طرح سے ہمیں سپورٹ کرتے ہیں. اور ساتھ ساتھ میں یہ بھی کہوں گا کہ اگر آپ بائبل ٹی وی گلوبل کو لائک کرتے ہیں تو آپ ضرور اپنے کمنٹس میں لکھ کر بھیجا کریں, آگے شیئر بھی کریں. میں اکثر یہ کہتا ہوں کہ شیئر کرنے سے آپ کا کچھ نہیں بگڑے گا, آپ منسٹری کا بلکہ حصہ بن جاتے ہیں اور بہت سارے لوگوں کے لیے آپ برکت کا باعث بھی ہوتے ہیں. ہاللیلویہ. تو ہم بات کو آگے بڑھاتے ہیں اور یہ ہے کہ جیسا کہ بھائی صاحب نے بتایا ہے کہ وہ رسولوں کا عقیدہ جو ہے سلسلہ نے شروع کیا ہوا ہے سعود المسیح کے بارے میں, مسیح کے آسمان پر اٹھائے جانے کے بارے میں انہوں نے بڑی تفصیل سے بیان آلریڈی کیا ہوا ہے. اور آج ہم اس حصہ میں ہیں کہ وہ خداوند یسوع مسیح کے بارے میں جو ہمارا عقیدہ ہے کہ وہ خدائے قادر مطلب باپ کی دہنی طرف بیٹھا ہے جہاں سے وہ زندوں اور مردوں کی عدالت کرنے کو آئے گا. آج ہم اس حصہ پر غور کریں گے کہ وہ قادر مطلق کی دہنی طرف بیٹھا ہے جہاں سے وہ زندوں اور مردوں کی عدالت کرنے کو آئے گا. تو ہم اس کے لیے خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں کہ یہ جو رسولوں کا عقیدہ ہے یہ ہمارے ایمان کا سمجھ لے کے ایسا نچوڑ ہے. یہ نہیں کہ یہ بیسکلی تو ہے تو یہ اختیاری, اس کو ہم اختیاری عقیدہ بھی کہتے ہیں, لیکن ہمیں یہ پتہ ہے کہ یہ ساری باتیں جو اس میں ان کو منظم کیا گیا, ترتیب دی گئی ہے, یہ ساری باتیں جو ہے خدا کے کلام میں موجود ہیں. اور اسی لیے اس کو عقیدہ کہا جاتا ہے رسولوں کا, کیونکہ رسولوں کو ہی خداوند نے تعلیم دی, بتایا, اور ان کا جو عقیدہ تھا ہمارا عقیدہ ان کے عقیدے پر قائم اور دائم ہے. ہاللیلویہ. تو آج ہم جو بات کرنے والے ہیں تو سب سے پہلے ہم دیکھیں گے کہ یسوع مسیح جو ہے وہ خدا کے خدا باپ کی دہنی طرف جا بیٹھا ہے. اس پر ہم بات کریں گے جو کہ مرکز کی انجیل اس کا 16واں باب اس کی 19ویں آیت میں بڑے واضح طور پر لکھا ہے. جب یسوع مسیح آسمان پر چلے گئے تو جانے سے پہلے انہوں نے تعلیم دی, ان کو نئی نئی زبانوں کی تعلیم دی اور معجزات کی تعلیم دی, جا کر منادی کرنے کی, بپتسمے کی, نجات کی ساری باتیں جو ہے ان سے کی گئیں. اور اس کے بعد ہم آخر میں ہم دیکھتے ہیں کہ 18ویں باب کے آخری حصے میں بیماروں پر ہاتھ رکھیں گے وہ اچھے ہو جائیں گے, یعنی شفا کی نعمت کی بھی بات کی گئی. اور اس کے بعد ہم یہ کہتے ہیں, ہم دیکھتے ہیں کہ جو 19ویں آیت لکھا ہے, غرض خداوند یسوع ان سے کلام کرنے کے بعد آسمان پر اٹھایا گیا اور خدا کی دہنی طرف بیٹھ گیا. کہاں جی بیٹھ گیا؟ خدا کی دہنی طرف بیٹھ گیا. تو اس پر ہم جو ہے وہ تھوڑا سا اس پر روشنی ڈالتے ہیں اور دیکھیں گے کہ اس کا کیا مطلب ہے. تو سب سے پہلے ہم دیکھیں گے رائٹ ہینڈ کا کیا مطلب. رائٹ ہینڈ کا مطلب ڈائریکشن بھی ہوتا ہے اور اس کا مطلب جو ہے آپ سمجھ لیں کہ لوکیشن بھی, اس کو انگلش میں کہتے ہیں لوکیشن. تو لیکن یہاں پر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اگر آپ گوگل کریں, ڈکشنری میں دیکھیں تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اپوزٹ آف دا رانگ سائڈ. تو اس کو رائٹ سائڈ جو ہے وہ اپوزٹ آف دا رانگ سائڈ کو بھی کہا جاتا ہے. لیکن ببلیکل اس کے جو میننگ ہیں اس پر بھی ہم غور کر لیتے ہیں کہ when a person جس کو کہتے ہیں کہ بڑے رینک کا کوئی پرسن ہوتا ہے اور اگر وہ پوائنٹ کرتا ہے کسی کو اپنے رائٹ ہینڈ کے طور پر تو اس کا جو مطلب نکالا جاتا ہے, جو اس کا مطلب ہوتا ہے, اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایکول پاور اور رائٹ اینڈ پلیس. تو رائٹ ہینڈ کا جو یہاں پر جو مطلب ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ جیزس ہیو ایکول پاور اینڈ ایکول رائٹ اینڈ ایکول پلیس. اٹس ناٹ لیسر اور مور, ہی از ایکول, کیونکہ اس کا وہ رائٹ ہینڈ ہے, وہ خدا کے رائٹ ہینڈ میں جو لکھے نا وہ اس کی دہنی طرف بیٹھ گیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ he got equal power, he got equal right and he got equal place. What this mean کہ اس کے پاس ایکول رائٹس ہیں ججمنٹ کرنے کے, اس کے پاس ایکول رائٹ ہیں کہ زندوں اور مردوں کی عدالت کرے. he got equal place as well. hallelujah. تو اس میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں دوسری بات, رائٹ ہینڈ کا مطلب ہے he got equal honor.
یہ ساری حوالہ جات جو ہیں بائبل مقدس میں موجود ہیں. خدا نے بیٹے کو عزت دی ہے اور یہ ساری باتیں جو ہم ساری پڑھ کر نہیں بتا سکتے کیونکہ ٹائم ہمارے پاس کافی شارٹ ہوتا ہے, اس کے مطابق جو ہمیں چلنا پڑتا ہے. تو ایکول پاور, ایکول رائٹ, ایکول پلیس اینڈ ایکول آنر. ہاللیلویا. اینڈ تیسری بات جو ہے اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ہے ایکول ڈگنیٹی, جس کو وقار یا عزت بھی کہا جاتا ہے. اگین ہاللیلویا, ایکول ڈگنیٹی. اینڈ چوتھی بات جو ہے اس کا مطلب ہے ایکول اتھارٹی. خداوند یسوع مسیح کے پاس جس طرح باپ مردوں کو زندہ کرتا تھا, اسی طرح بیٹا مردوں کو زندہ کرتا ہے. باپ اندھوں کو آنکھیں دیتا ہے, بیٹا اندھوں کو آنکھیں دیتا ہے. سب چیزیں اس کے وسیلہ سے جو ہے وہ پیدا ہوئی ہیں. یہ باتیں جو ہیں آئی تھنک بھائی صاحب آلریڈی آپ کو بتا چکے ہیں کہ سب چیزیں جو ہیں وہ یسوع مسیح کے وسیلہ سے پیدا ہوئی ہیں. کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہے جو اس کے وسیلے کے بغیر پیدا ہوئی ہو. تو ایکول رائٹس, ایکول پاور, ایکول پلیس اینڈ ایکول آنر جو ہے یہ مطلب ہے ایکچولی دائنی طرف بیٹھنے کا. تو پہلی بات تو ہم نے اس کو یہ دیکھا کہ خداوند یسوع مسیح کے پاس جو ہے وہ, کیونکہ ہمارے عقیدہ جو ہے وہ ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ وہ قادم مطلق کی دہنی طرف بیٹھا ہے جہاں سے وہ زندہ مردوں کی عدالت کرنے کو آئے گا. He cannot actually judge the world without a right. He cannot judge the world without the power and the authority. اس کے پاس اتھارٹی, پاور ہونی چاہیے عدالت کرنے کے لیے. تو رائٹ ہینڈ کا مطلب ہی یہ ہے کہ یسوع کے پاس جو ہے وہ پوری اتھارٹی ہے, کیونکہ وہ خدا باپ کی دہنی طرف ہے, یعنی اس کا رائٹ ہینڈ ہے, اور اس کے پاس پوری اتھارٹی ہے, اور اس کو خدا باپ نے عزت دی ہے, اس کو پوری پاور دی ہے, اتھارٹی دی ہے, اور اس کو اپنی جگہ پر ریپلیس کیا ہے تاکہ وہ زندوں اور مردوں کی عدالت کرے. ہاللیلویا. اگر ہم دیکھتے ہیں افسیوں کے خط میں, اگر دیکھیں جو کہ یہاں پر بڑے واضح طور پر بیان کیا, پہلے باب کی جو 19 سے پڑھ لیتے ہیں کیونکہ یہ بڑی ہی امپورٹنٹ باتیں ہیں جس کو ہم نے دیکھنا ہے. ہاللیلویا. Ephesians chapter 1 verse 19 لکھا ہے, اور ہم ایمان لانے والوں کے لیے اس کی بڑی قدرت کیا ہی بے حد ہے. ہم جو ایماندار لوگ ہیں ان کو سمجھنا چاہیے کہ اس کی قدرت یعنی پاور کو کہتے ہیں پاور, کیا ہی بے حد ہے. اس کی بڑی قوت کی تاثیر کے موافق جو اس نے مسیح میں کی, جب اسے مردوں میں سے جلا کر اپنی دہنی طرف آسمانی مقاموں پر بٹھایا, اور ہر طرح کی حکمت اور اختیار اور قدرت اور ریاست اور ہر ایک نام سے بہت بلند کیا, جو نہ صرف اس جہان میں بلکہ آنے والے جہان میں بھی لیا جائے گا. ہاللیلویا. تو ہر قسم کا اختیار, ہر قسم کی حکومت, ہر قسم کی قدرت, ہر قسم کی پاور جو ہے وہ خداوند یسوع مسیح کے پاس ہے. کیوں؟ کیونکہ اس نے اپنے دہنی طرف بٹھایا ہے. دہنی طرف بٹھانے کا مطلب یہ ہے, جیسے عام زبان میں بھی ہم یہ لفظ استعمال کرتے ہیں کہ اگر آپ میرے لیے, کہ ہم باہر نہیں جاتے, اب میرے لیے جو ہے وہ یہ لفظ استعمال کر سکتے ہیں کہ اگر کوئی یہ کہے جی پادری محبوب جو ہے یہ پاسٹر نوبل کا رائٹ ہینڈ ہے, what that mean؟ آپ کو اس چھوٹی سی بات سے سمجھ میں آ جانا چاہیے کہ جو بات آپ میرے سے کریں گے it's the same thing. رائٹ ہینڈ کا مطلب یہ ہوتا ہے اتھارٹی, پاور یا ایکویلٹی. تو ایکویلٹی کی بات ہو رہی ہے اس جہان میں بلکہ آنے والے جہان میں بھی لیا جائے گا, اور سب کچھ اس کے پاؤں تلے کر دیا, یعنی انڈر ہز اتھارٹی. پاؤں تلے کرنے سے مراد یہ کہ انڈر اس کی اتھارٹی کر دیا, اور اس کو سب چیزوں کا سردار بنا کر کلیسیا کو دے دیا. یہ اس کا بدن ہے, اسی کی معموری جو ہر طرح سے سب کا معمور کرنے والا ہے. تو یسوع مسیح کے پاس پورا جو ہے وہ اختیار ہے. یسوع مسیح جو ہے وہ ججمنٹ کرے گا. ہاللیلویا. تو ایک بات ہم نے ڈسکور کی کہ واٹ از ایکچولی رائٹ ہینڈ. دہنی طرف بیٹھنے کا مطلب کیا ہے؟ ایکول پاورز. ہاللیلویا. ایکول اتھارٹی, ایکول آنر, ایکول پلیس. اور ہم نے یہ دیکھا افسیوں کے خط میں کہ خدا نے اس کو دہنی طرف بٹھایا, اور ہر قسم کا جو اختیار ہے, ریاستیں ہیں, حکومتیں ہیں, قدرتیں ہیں, سب کچھ اس کے تابع کر دی ہیں. دوسری بات ہم دیکھیں گے ججمنٹ.
What is actually a judgment? Judgment کو بھی ہم نے سیکھنا چاہیے کیونکہ یہ درجات ایسے ہیں, یہ ایسے مراحل ہیں, ان کو ایک ایک کر کے سیکھنا چاہیے کہ وہ خدا باپ کی دائیں طرف بیٹھا ہے جہاں سے وہ زندوں کی بھی اور مردوں کی بھی عدالت کرنے کو آئے گا. بٹ جو اس نے کام کرنا ہے وہ ہے کیا بیسکلی؟ عدالت کیا ہے؟ عدالت جو ہے اس کو بھی ہم دیکھیں, ججمنٹ کیا ہے. تو سمپل ورڈنگ میں سمپلی اٹ از اے ٹائم. تو بیسکلی ججمنٹ جو ہے اس اے ٹائم, ببلیکلی اگر دیکھا جائے تو ٹائم گوئنگ ٹو کم when Jesus going to judge the world. ہاللیلویا. اور اس میں ہم دیکھتے ہیں پہلی بات, اگر رومیو کے خط میں چلیں اس کا 14واں باب ہم دیکھتے ہیں, رومیو 14 باب اور اس کی 10 اور 11 آیت جو ہے اس کو ہم دیکھیں گے. پریز دا لارڈ. کیونکہ یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ ہم اس کو ضرور انڈرسٹینڈ کریں. پریز جیسس. ہاللیلویا. 10 اور 11 میں اس طرح لکھا ہے, کیونکہ 9ویں سے پڑھ لیتے ہیں, کیونکہ مسیح اسی لیے ہوا اور زندہ ہوا کہ مردوں اور زندوں دونوں کا خداوند ہو. یہ بات یاد رکھیں کہ یہاں پر جو ججمنٹ کی جو بات کی جا رہی ہے, تو سب سے پہلی بات جو ہم یہ دیکھیں گے کہ یسوع مسیح جو ہے اسی لیے ہوا, اسی لیے وہ زندہ ہوا کہ وہ مردوں کا بھی اور زندوں کا بھی خداوند ہو. مگر تو اپنے بھائی پر کس لیے الزام لگاتا ہے, یا تو بھی کس لیے اپنے بھائی کو حقیر جانتا ہے؟ ہم تو سب خدا کے تخت عدالت کے آگے کھڑے ہوں گے, سب کے سب, زندہ بھی اور مردہ بھی. یہاں پر گنہگاروں کا اور ایمانداروں کا ذکر ہے. جو زندہ ہے وہ ایماندار ہیں, جو مردہ ہے وہ ایماندار نہیں ہے. اگر اس کو پورے 14 باب کو پڑھیں گے تو پھر آپ کو سمجھ میں آ جائے گی کہ بیسکلی یہ کہہ کیا رہا ہے. زندوں اور مردوں کی عدالت کے لیے یسوع مسیح آئے گا اور وہ جو ہے ان کو سب کا حساب کرے گا اور جج کرے گا. ہاللیلویا. کیونکہ وہی ہے جس کو سارا اختیار دیا گیا ہے, وہی ہے جو ہمیں سنبھالتا ہے, وہی ہے جو ہمیں تمام طرح کی برکات دیتا ہے اور اپنے ساتھ جو ہے وہ قائم کرتا ہے. 2 کرنتھی اور 5 باب کی 10ویں آیت جو ہے اس کو بھی دیکھ لیں, کیونکہ ضرور ہے کہ مسیح کے تخت عدالت کے سامنے جا کر ہم سب کا حال ظاہر کیا جائے, تاکہ ہر شخص اپنے ان کاموں کا بدلہ پائے جو اس نے بدن کے وسیلہ سے کیے ہوں, خواہ بھلے ہوں خواہ برے. تو یہ ضرور ہے کہ ہر شخص خواہ وہ مردہ ہے خواہ وہ زندہ ہے, اس کا مطلب یہ ہے خواہ وہ ایماندار ہے یا وہ غیر ایماندار ہے, اس میں اگر وہ ایمان رکھتا ہے یا نہیں رکھتا, خواہ وہ کسی مذہب سے تعلق رکھتا ہو, سب کا گھٹنا خداوند یسوع مسیح کے سامنے جھکے گا. ہاللیلویا. اور ہر زبان اقرار کرے گی کہ یسوع مسیح خداوند ہے. تو دوسری بات ہم نے دیکھی کہ یسوع مسیح جو ہے وہ ججمنٹ کے لیے آئے گا اور ہر ایک کو اس کے سامنے اس کی عدالت میں کھڑا ہونا پڑے گا اور اپنا حساب جو ہے وہ دینا پڑے گا. ہاللیلویا. کیونکہ یہ بڑا ضروری ہے کہ ہم جو ہے ان باتوں پر غور کریں, یہ بڑا ضروری ہے کہ ہم اپنی زندگی پر غور کریں, یہ بڑا ضروری ہے کہ ہم اپنے آپ کو خداوند کے تابع کریں, کیونکہ یہ بڑا ہی ضروری ہے. اگر ہم ایسا نہیں کرتے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم جو ہے وہ خداوند یسوع مسیح کی عدالت میں جانے والے ہیں. ہاللیلویا. کہاں جانے والے ہیں جی؟ یسوع مسیح کی عدالت میں جانے والے ہیں. 2 تھسالونیکیوں نکالے اس کا پہلا باب اور اس کی 7 سے پڑھیں گے یہاں پر, اور اس کو کلیئر کیا گیا ہے. ہاللیلویا. لکھا ہے, بلکہ 7ویں سے پڑھتے ہیں. ہاللیلویا. لکھا ہے, اور تم مصیبت اٹھانے والوں کو ہمارے ساتھ آرام دے جب خداوند یسوع اپنے قوی فرشتوں کے ساتھ بھڑکتی ہوئی آگ میں آسمان سے ظاہر ہوگا. یہ دیکھنا کہ وہ عدالت کرنے کے لیے کس طرح سے آنے والا ہے. اور جو خدا کو نہیں پہچانتے, یعنی وہ مردہ ہیں, یعنی کہ وہ مردوں کا بھی خدا ہے, نہیں پہچانتے اور ہمارے خداوند یسوع کی خوشخبری کو نہیں مانتے, ان سے بدلہ لے گا. وہ چھوڑے گا نہیں, کیونکہ اس نے اپنی جان کا فدیہ دیا ہے ہمارے لیے, اس نے اپنے آپ کو قربان کیا ہے, اور اس لیے اس کا حق بنتا ہے کہ وہ عدالت کرے, کیونکہ باپ نے عدالت کا جو کام ہے وہ اس کو سونپ دیا ہے. 9ویں آیت میں لکھا ہے, وہ خداوند کے چہرہ اور اس کی قدرت کے جلال سے
दूर होकर अब्दी हलाकत की सजा पाएंगे। ये उस दिन होगा जबकि वो अपने मुकद्दसों में जलाल पाने और सब ईमान लाने वालों के सबब से तअज्जुब का बायस होने के लिए आएगा। हालेलुया। आगे पढ़ते जाएंगे इसको और क्लियर करता जाता है। यीशु मसीह की आमद को वो जजमेंट के लिए आने वाला है। कौन है जिसको जजमेंट के मीनिंग नहीं पता? कौन है जिसको अदालत का नहीं पता? कौन है जिसको हिसाब देने का नहीं पता? लेकिन हम क्या करते हैं? हमारा किरदार क्या है? हम तो अपने खुदा को जो है वो बिल्कुल भूल चुके हैं और उसकी अदालत को भी भूल चुके हुए हैं। चूंकि इसलिए कि खुदा जो है उसने हमारा फिदिया दिया है और वो जरूर है कि वो हिसाब लेगा, डेफिनेटली वो हिसाब लेगा। यूहन्ना की इंजील उसके 5वें बाब में भी देख लेते हैं, उसकी 22वीं आयत जो है बड़ी खास जो है वो बात यहाँ पर लिखी है। लिखा है क्योंकि बाप किसी की अदालत भी नहीं करता। बाप जो है किसी की अदालत नहीं करता, बल्कि उसने अदालत का सारा काम बेटे को सुपुर्द किया है। बेटा जो है जो उसके दाहिनी तरफ बैठा, उसको सारा इख्तियार, सारी अथॉरिटी, पावर जो है, कुदरत जो है उसके ताबिया है। हालेलुया। अदालत उसकी है, अदालत उसने लगानी है, उसके पास अथॉरिटी है। और बाप जो है उसने उसके सुपुर्द किया है ताकि सब लोग बेटे की इज्जत करें। मैंने कहा था कि इसे इक्वालिटी इन ऑनर। खुदा बाप ये चाहता है कि हम बेटे को उतनी ही इज्जत दें जितनी बाप को देते हैं। खुदा ये चाहता है जिस तरह बाप की इज्जत करते हैं, जो बेटे की इज्जत नहीं करता वो बाप की जिसने उसे भेजा इज्जत नहीं करता। मैं तुमसे सच सच कहता हूं कि जो मेरा कलाम सुनता और मेरे भेजने वाले को यकीन करता है, हमेशा की जिंदगी उसकी है, उस पर सजा का हुक्म नहीं होता, बल्कि वो मौत से निकलकर, यानी वो मुर्दा था, निकलकर जिंदगी में दाखिल हो गया है। तो हमने ये देखा है कि मुर्दा लोग जो हैं वो कौन हैं। हमने ये देखा है कि गुनहगार जो हैं वो मुर्दा हैं। अभी तक उनको हमेशा की जिंदगी का तजर्बा नहीं हुआ। अगर चाहते हैं तो अपने आप को खुदावंद के ताबिया कर दें। आखिरी बात जो है, मैं तो सारी बातों को शॉर्ट करूंगा और आगे बढ़ते जाएंगे। और आखिरी बात हम देख लेते हैं कि क्या हम जो लोग हैं अपने आप को जो मसीही कहते हैं, अपने आप को खुदा के खादम कहते हैं, अपने आप को खुदा का बदन कहते हैं, कलीसिया कहते हैं, लोग कहते हैं, क्या हम उसकी अदालत के लिए तैयार हैं? क्या हमने अपने ऊपर वर्क किया है? क्या हम तैयार हैं? अब मत्ती की इंजील उसका 25वां बाब हम देखेंगे। मत्ती की इंजील उसका 25वां बाब बड़ी मशहूर एक जो है तमसील है यहाँ पर बयान की गई, जिसको हम 10 कंवारियों की तमसील कहते हैं। इसमें यहाँ यूं लिखा है, हालेलुया, उस वक्त आसमान की बादशाही उन 10 कंवारियों की मानद होगी जो अपनी मछलियां लेकर दूल्हा के इस्तकबाल को निकली। उनमें 5 बेवकूफ और 5 अक्लमंद थी। जो बेवकूफ थी उन्होंने अपनी मछलियां तो ले ली मगर तेल अपने लिए ना लिया, मगर अक्लमंदों ने अपनी मछलियों के साथ अपनी कुपियों में तेल भी ले लिया। और जब दूल्हा ने देर लगाई तो सब ऊँघने लगी और सो गई। आधी रात को धूम मची कि देखो दूल्हा आ गया, उसके इस्तकबाल को निकलो। उस वक्त वो सब कंवारियां उठकर अपनी अपनी मशल दुरुस्त करने लगी। और बेवकूफों ने अक्लमंदों से कहा कि अपने तेल में से कुछ हमको भी दे दो क्योंकि हमारी मछलें बुझी जाती हैं। अक्लमंदों ने जवाब दिया कि शायद हमारे तुम्हारे दोनों के लिए काफी ना हो, बेहतर यह है कि बेचने वालों के पास जाकर अपने वास्ते मुंह ले लो। जब वो मुंह लेने जा रही थी तो दूल्हा आ पहुंचा और जो तैयार थी वो उसके साथ शादी के जश्न में अंदर चली गई और दरवाजा बंद हो गया। फिर वो बाकी कंवारियां भी आईं और कहने लगी, आए खुदाउन हमारे लिए दरवाजा खोल दे। उसने जवाब में कहा, मैं तुमसे सच कहता हूं कि मैं तुमको नहीं जानता, बस जागते रहो क्योंकि तुमने ना उस दिन को जानते हो ना उस घड़ी को। क्या मसीही लोग जो हैं वो तैयार हैं? इन 10 कंवारियों पर जरा गौर करें। ये एक जैसी हैं, ये है 10 की 10 कंवारियां, लेकिन 50% जो कंवारियां हैं वो एक्चुअली बादशाही से बाहर रह गई।
वो ऊँगने लगी जब दूल्हा ने देर लगाई। अभी कलीसियाओं में बहुत सारे लोग ऐसी सोच रखते हैं जी 2000 साल गुजर गए, वो जदों आएगा वेखी जाएगी, जदों आएगा वेखी जाएगी, वो तो वेखी नहीं जानी, तुम बाहर रह जाओगे। तो मेरे अजीजों, अपने आप को तैयार करें। क्या हम तैयार हैं? ये देखिए 50% इनका स्टेटस एक है। इसको आप चर्च कह सकते हैं कि चर्चेस जो है इनका स्टेटस एक है, ये एक जैसी हैं, दिखने में एक जैसी हैं, इनका स्टेटस एक है। ये कंवारियां हैं, ये पाग हैं। कंवारी का मतलब पाक दामन। इनको इस तरह से लें, ये सब के सब जो है बराबर हैं, लेकिन इनके जो एक्शन हैं वो फर्क हैं। तेल तो लिया, कुपियां भी ली, सब कुछ इनके पास था, लेकिन इन्होंने अपने ऊपर वर्क नहीं किया जब दूल्हा ने देर लगाई, क्योंकि ये दिन घटाए गए हैं। क्योंकि खुदा चाहता है कि हर शख्स जो है उसकी तौबा तक नौबत पहुंचे, और खुदा ये चाहता है। क्या हमने अपनी जिंदगी पर गौर किया है? क्या मैं इन 5 कंवारियों की मानद हूं जिनके पास कुपियां भी हैं, जिन्हें दिखाने के लिए बाइबल भी है और दुआ भी खूब आती है, सब कुछ हम करते हैं, लेकिन हम मुकम्मल तौर पर अंदर से तैयार नहीं। बैरूनी हिस्सा जो है वो नजर आता है कि बड़े मसीही हैं, लेकिन अंदरूनी हिस्सा जो है वो खुदा से दूर है। और खुदा जो तेल है ये खुदा के रूह यानी रूह कुद्दस को जाहिर करता है। क्या हम स्पिरिट फील्ड हैं? क्या हम रूह की बातों को मानते हैं? क्या हम खुदा की बात पर गौर करते हैं? क्या हम खुदा की अदालत के लिए तैयार हैं? अगर नहीं तो मेरे अजीजों, ये बड़ी खतरनाक बात है। भले आप मसीही क्यों ना हो, भले आपके ऊपर क्रिश्चियनिटी का टाइटल क्यों ना लगा हो, लेकिन जब दूल्हा आएगा, आपने देर लगाई, आपकी कुप्पी में तेल ना मिला, तो आप बाहर आ जाएंगे। बाहर आ जाएंगे इन कुमारियों की तरह। 50% मुझे डर है कि 50% जो लोग मसीही हैं, अपने आप को मसीही कहते हैं, वो बादशाही से बाहर आ जाएंगे। और जवाब क्या मिलेगा? वो बोलेंगे, आए खुदाउंद हमारे लिए दरवाजा खोल दे। अंदर से जवाब क्या आएगा? मैं तुम्हें सच कहता हूं कि मैं तुमको नहीं जानता कि तुम कौन हो। खुदा ये जवाब देगा कि मेरी तुमसे कभी मुलाकात ना थी, कभी मैं आपको नहीं जानता था। आपने सिर्फ अपने ऊपर एक क्रिश्चियनिटी का जो है लबादा उड़ा हुआ था, बस यही जो काम आप कर सकते हैं आपने किया था। लेकिन लिखा है, बस जागते रहो, क्योंकि तुम ना उस दिन को जानते हो और ना उस घड़ी को। किस घड़ी की बात की गई है? कि जिस दिन हमारा यीशु मसीह अदालत के लिए आएगा। हमें तैयार रहना है, हर वक्त तैयार रहना है। हमारी पाकीज़गी, हमारी मसीहत जो है संडे के संडे नहीं होनी चाहिए। वो भी अक्सर भाई साहब बताते हैं जी, लोग जहां लेट आते हैं। देखा, जो कमाने जब देर हो गई, यही एक मसला, देर का बहुत बड़ा मसला है। हमें आगे बढ़कर अपनी जिंदगी पर गौर करते रहना है, क्योंकि हम उस घड़ी को नहीं जानते कि कब यीशु मसीह अदालत के लिए आ जाए और हमें जो है वो सुस्त पाए। मेरे अजीजों, हमें तैयारी करनी है, क्योंकि दूल्हा आने वाला है। वही यीशु जो किबरिया की दाहिनी तरफ बैठा है, वही यीशु जिसको यहूदियों ने रद्द कर दिया, वही यीशु आने वाला है जो बाप की दाहिनी तरफ है। और वो जिंदों का यानी ईमानदारों का, और जो ईमानदार नहीं है, जो मुर्दा दिल है, उन सब का खुदावंद है। उन सब को वो अदालत में लाएगा। और खुदा चाहता है कि अगर आपने अभी तक अपने आप को तैयार नहीं किया, जहां हमारी हालत इन 5 कंवारियों की मानंद है, तो मेरे अजीजों, अपने ऊपर काम करें। अपनी जिंदगी में सोचें कि क्या मैं तैयार हूं उस अदालत के लिए, क्योंकि ये हमारे ईमान का हिस्सा है, जो रसूलों का अकीदा है कि वो जिंदों और मुर्दों की अदालत करने के लिए आएगा। तो अदालत में फिर डंडी नहीं मारी जाती। आपको अपना हिसाब देना होगा, भले आप अच्छे हों, बुरे हों, कैसे भी क्यों ना हो। इन 10 कुंवारियों की मिसाल लें, और 50% लोग जो हैं, जो अपने आप को मसीही कहते हैं सारे के सारे, लेकिन उसमें से आधे जो हैं वो उनकी कुप्पियों में तेल नजर नहीं आता, ट्रेडिशनल हैं, एक दूसरे के खिलाफ बोलते हैं, एक दूसरे की बुराई करते हैं। हमारी जिंदगी गुनाहों में, जो गुनाहों से लदी हुई है, अगर आप छोड़ना चाहते हैं
تو اس وقت آپ خداوند کی حضوری میں جھک جائیں, دعا کریں, گناہ کیسے بھی کیوں نہ ہو خدا دھو کر پاک صاف کر سکتا ہے, کیونکہ سارا اختیار, ساری اتھارٹی, پاور, سب کچھ اس کے پاس ہے. یسوع کو اپنی زندگی میں پکاریں اور اسے کہیں کہ خداوند میں توبہ کرتا ہوں, یہ توبہ کرنا چاہتا ہوں, چاہتی ہوں, اے خدا میں تیری حضوری میں آتا ہوں, آتی ہوں, مجھے قبول کر, تاکہ عدالت کے دن جب تو آئے تو میں فخر کے ساتھ تیرے ساتھ بادوں پر اٹھایا جاؤں. ہاللیلویہ. اگر ایسی بات ہے تو آپ ضرور اپنا دل خداوند کو دیں اور اسے اپنا نجات دہندہ قبول کریں. پریز جیسس. خداوند آپ کو برکت دے. آمین. تھینک یو بھائی صاحب, بہت ہی خوبصورتی کے ساتھ آپ نے اس بات کو بیان کیا. خدا یسوع مسیح جو ہیں وہ منصف ہیں, اور وہ ایک ایسی اس کا ایک آفس ہے کہ خدا یسوع مسیح ایک ایسا منصف ہے جو کہ بڑی سچائی سے, راستے سے انصاف کرتا ہے, اور ہم اس پر ارلائے کر سکتے ہیں. دیر از نو فیورٹزم کہ اچھا جی یہ فلاں ملک سے ہے, یہ فلاں خاندان سے ہے, تو ہم خدا کا شکر ادا کرتے ہیں. تو خداوند جو ہے وہ دنیا کی عدالت کرنے کے لیے آنے والا ہے. پہلے جب وہ آیا تو چرنی میں آیا اور ایک بچے کی مانند وہ آیا, لیکن اب جو آئے گا تو وہ بادشاہ کی مانند آئے گا, انصاف کرنے کے لیے آئے گا. اور زبور 2 میں پیسے بھی, جیسے کہ شروع میں نے پڑھا بھی, کہ جو دنیا کے جو بادشاہ ہیں ان کے بارے میں کہتے ہیں دانش مند بنو. تو ہم جو خداوند کے لوگ ہیں, ہمیں خداوند کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ وہ جو انصاف کرنے کے لیے آنے والا ہے, اور جب وہ انصاف کرے گا تو اس میں کوئی طرفداری نہیں ہوگی. اس لیے آپ خداوند پر بھروسہ رکھیں, خداوند کا یقین کریں کہ خداوند آپ کو برکت دیتا ہے, وہ آپ کو قوت دیتا ہے, اور خداوند آپ کو سنبھالتا ہے. اس سے پہلے کہ ہم دعا مانگیں, میں آپ سے درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ آپ ان تمام بہن بھائیوں کے لیے جو کہ اس وقت سیلاب زدگان ہیں کراچی میں, خاص طور پر سندھ کے علاقہ میں, میں جب نیوز دیکھ رہا تھا تو میں دیکھ رہا تھا کہ وہاں پر 2 واقعات جو میں نے دیکھے بہت ہی دکھ کے. ایک تو یہ کہ کسی بچے کی ڈیتھ ہو گئی, اور وہ فیونل کے لیے بھی ان کے گھر میں جگہ نہیں تھی, پانی بہت زیادہ تھا, تو نیبرز کے پاس انہوں نے وہاں پر جا کر تو اس بچے کا جو فیونل جو کیا. اور ایک چھوٹا بچہ جو نومولود تھا, اور اس بچے کو کفن نہیں مل سکا, اور اس کو شاپر میں ڈال کر اس کا باپ اکیلا ہی جا کر اس کو دفن کر کے آیا. تو وہاں پر جو لوگوں کے پاس خوراک نہیں ہے, آپ کو یاد ہوگا کہ چند سال پہلے جب کراچی میں فلڈ آیا تو وہاں پر ہم گئے, اور جو لوگ تھے وہ کھیتوں میں بیٹھے ہوئے تھے اپنے بیلوں کے ساتھ, مویشیوں کے ساتھ. تو ایک بچہ جو تھا وہ میرے پاس آیا, اور اس نے کہا کہ پاسٹر جی مجھے سردی بڑی لگتی ہے. تو میں نے آ کر تو اپنی کلیسیا سے درخواست کی کہ ہم ان بچوں کو جو ہے وہ بلینکٹ دینا چاہتے ہیں, اور اس وقت تک ہم کرسمس سیلیبریٹ نہیں کریں گے جب تک ان کو بلینکٹ نہیں دے. تو سب نے ساتھ دیا, اور پھر ہم نے یہاں سے جو پیسے جو ان کو بھیجے رضائیوں کے لیے, اور وہاں پر ہمارے جو دوست ہیں, مشن پارٹنر ہیں مسٹر نذیر برکت, انہوں نے جا کر خود ان لوگوں میں وہ رضائیاں جو تقسیم کی. تو اس میں سیلف گلوری کی بات نہیں ہے, ہم نہیں چاہتے کہ وہ لوگ جو ہیں اس طرح مصیبت میں رہیں اور ہم موج کریں یا ہم آرام و چین سے اس طرح سے بیٹھے رہیں. تو آپ جو بھی ان کے لیے کرنا چاہتے ہیں, سب سے بڑھ کر میں کہوں گا کہ آپ ان کے لیے دعا کریں, اور اس کے بعد جو بھی آپ کے من میں خدا ڈالتا ہے آپ ضرور ان کی مدد کریں. اور ہماری جو چیریٹی ہے سوشل ہارمونی اینڈ ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن, اٹس رجسٹرڈ چیریٹی ان UK, تو اگر آپ ان کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں تو پلیز اسٹے ان ٹچ ود می. ہم پہلے بھی ان کے لیے کپڑے وغیرہ بھی بھیج چکے ہیں. باقی بھی جب آپ دیکھیں کہ کووڈ کے دوران ہم نے ان کے لیے خوراک کا جو انتظام کیا, ابھی اسکول کے لیے بچوں کے لیے ہم نے مدد کی. تو یہ بھی ایک ایسا وقت آ گیا ہے کہ وہاں پر حکومت جو ہے وہ بے بس ہو چکی ہے. ابھی گورنر جو ہے مراد شاہ, انہوں نے ریکویسٹ کی ہے, تو آپ اپنے جو گفٹ ہیں وہ ضرور ان لوگوں کے لیے بھیجیں. اگر آپ ڈائریکٹلی بھی کرنا چاہتے ہیں تو کوئی بات نہیں, آپ کام ہونا چاہیے. لیکن اگر آپ چاہتے ہیں کہ مل کر ہم ان کے لیے کچھ کریں, تو وہاں پر جو دوست ہیں جو کہ بڑے ہی ریلائبل پیپل ہیں, ہم ان پر بھروسہ کر سکتے ہیں, اور وہ جائیں گے اور ان کی مدد کریں گے. تو آپ ضرور اس اچھے کام میں ان کا ساتھ دیں, اور آپ ہم سے رابطے میں رہیں. میں ان تمام دوستوں کو جو کہ ابھی ملیشیا میں ہیں, وہاں پر بڑا پرابلم ہے کہ وہ پاکستانی جو وہاں پر آئے تھے جنہوں نے اسائلم اپلائی کیا تھا, ان کو وہاں پر بڑی مشکلات درپیش ہیں, اور ان کو وہاں سے ڈپورٹ کیا جا رہا ہے, کیونکہ جو ملیشین گورنمنٹ ہے ان کو الاؤ نہیں کر رہی. یونائٹڈ نیشن سے انہوں نے
अपील की हुई है और वहाँ पर वो स्टे किए हुए हैं। कुछ लोग थाईलैंड में भी तक फंसे हुए हैं, तो आप उनके लिए भी दुआ करें। अभी हमारे साथ अयाज गुल जो हैं वो मौजूद है, इनका ताल्लुक पेशावर से है, लेकिन वो मलेशिया में काफी देर से वहाँ पर अपना वजीन है, तो आप उनके लिए दुआ करें। और बाकी जो हमारे दोस्त जो दीगर ममालिक में हैं, सऊदीया से सुलेमान अनील हमारे साथ होते हैं, मस्कत से, बाकी पाकिस्तान से, कनाडा से, अमेरिका से, तो जहाँ जहाँ भी लोग हमारे बहन भाई बैठे हुए हैं और इस प्रोग्राम का हिस्सा है, हम सबके लिए दुआ करेंगे और आपके लिए भी कि आप हर रोज हमारा साथ देते हैं। वंस अगेन पैसे मैं आपका बेहद शुक्रगुजार हूँ कि अपना कीमती वक्त निकाला आपने और आप इस प्रोग्राम का हिस्सा बने। अगर आप इस हवाले से, जो फ्लड के हवाले से या इस सारे जो मुसीबत का जो वक्त है इसके बारे से अगर आप कुछ कहना चाहें तो उसके बाद हम दुआ करेंगे। जी भाई साहब। जी, मैं ये कहना चाहता हूँ कि मेरी पर्सनली मेरा छोटा भाई जो है वो जो टाउन कराची में पास हुआ है, अच्छा अच्छा। तो उन्होंने सिंध के कुछ ऐसे एरियाज हैं जहाँ पर ज़्यादातर हिंदू लोग रहते थे। वहाँ तकरीबन 5-6 फैमिली जो थी वो मसीही थी, वो कन्वर्टेड हैं और उनका भी सारा कुछ जो है वो पानी में बह गया है और घर जो है वो झुग्गियों में रहते हैं। तो आप समझ सकते हैं कि झुग्गियाँ कितना वो डिफेंस कर सकती हैं पानी के अगेंस्ट। तो वो सारा उनका जो है ना वो जो भी माल था वो सारे का सारा जो पानी में बह गया। तो वो अपने चर्च से वो कर रहे हैं अपील भी और लेके भी जा रहे हैं। उन्होंने एक कमेटी बनाई है जो उनके चर्च से जो है वो जा रहे हैं वहाँ पर, लेकिन अभी क्योंकि रास्ते क्लियर नहीं है इसलिए वहाँ जो अमदाद जो है वो पहुँचाना थोड़ा मुश्किल हुई है। बट एनीवे मेरी ये दरख्वास्त है तमाम मसीहों से कि आप ज़रूर दुआ करें जैसे भाई साहब ने अपील की है, क्योंकि हमारे पास बहुत ज़्यादा चैरिटीज़ रजिस्टर्ड यहाँ यूके में नहीं है कि जो इस तरह का काम करती हैं, लेकिन पास ने ये अपील भी की है और मैं उसको डबल करता हूँ कि आप ज़रूर इसके ऊपर जो गौर करें। अगर आप कुछ भी कर सकते हैं, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि आप बहुत ज़्यादा मनी भेजें या कपड़े भेजें, जो कुछ भी हो सकता है ज़रूर भाई साहब से जो है तावन किया जाए अभी देखें, ताकि जुम्माबाद का जो शेड था वो पानी की नजर हो गया और उनका नया कारपेट था, फर्नीचर था, वो सारा खत्म हो गया, बर्बाद हो गया। तो बस एल्बर्ट साहब वहाँ पे पासवान हैं, जैन एल्बर्ट जो हमारे टीम का हिस्सा भी हैं, तो हमने कोशिश की और तमाम बहन भाइयों ने फराग दिली के साथ इस बात को उन्होंने उनकी मदद की। तो मैं समझता हूँ कि अगर सब मिलकर करें, वो कहते हैं ना, कचरे कचरे से दरिया बनता है। जी जी बिल्कुल बिल्कुल, आप there's no सब doubt। इस बात को महसूस करें। अभी जब हम अदालत की बात करें तो मैं समझता हूँ कि वो जो अदालत का मंजर जो खुदा के पाक कलाम में पेश किया गया, तो खुदा ने कहा मैं भूखा था, तुमने मुझे खाना नहीं खिलाया, मैं कैद में था, तुम मेरे पास नहीं आए, तो मैं नंगा था, तुमने मुझे कपड़े नहीं पहनाए। तो कहे कब खुदा तुम्हारे पास आया? तो उसने कहा अगर तुमने इन छोटों में से किसी का नहीं किया तो मेरे साथ भी नहीं किया। आए मिलाओ, मेरे सामने से दूर हो जाओ, मैं तुम्हें नहीं जानता। तो उसका एक वक्त जो है वो मुकर्रर है उस अदालत का। और अभी देखें कि दुनिया जो सपोर्ट करके मोहल्ला बन गई है, इट्स ग्लोबल विलेज, तो हम सब एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं, एक दूसरे के दुख तकलीफ दर्द हमें महसूस होते हैं। तो आप जरूर इस कार्य खैर में आप साथ दें और दुआ खास तौर पर करें तो खुदावन वहाँ के हालात को, पाकिस्तान के हालात को खुदावन अपने कब्जा में ले, क्योंकि बहुत इस वक्त मुश्किल वक्त है वहाँ पर, सियासी तौर पर और मुआशी तौर पर जो हालात हैं वो बहुत खराब हैं। तो आइए हम दुआ मांगें और खुदा की बरकत चाहें इन तमाम बहनों भाइयों के लिए, खासतौर पर अयाज गुल और बाकी जो लोग मलेशिया में हैं, थाईलैंड में फंसे हुए हैं, उन सब के लिए भी दुआ करें कि खुदा उनकी मदद, हिफाजत और निगहबानी फरमाए। तो आइए हम दुआ करें। खुदावन तेरा शुक्र, तेरी तारीफ हो कि प्यार खुदावन तू अपने लोगों की मदद करता है, क्योंकि तेरा ये वादा है कि मैं कभी भी तुमसे दस्तरदार हूँ, कभी भी तुम्हें ना छोड़ूंगा। इस वक्त खुदावन हम उन तमाम असैलम सीकर्स के लिए जो कि खुदावन इन ममालिक में हैं, थाईलैंड में हैं, मलेशिया में हैं, यूके में, यूरोप में, खुदावन वो लोग जो कि बेघर हो चुके हैं, खुदावन हम उनके लिए तेरी बरकत चाहते हैं। खुदावन तू मुनसिफ है, तू दिलों ख्यालों को जानता है, तुझसे कोई बात भी पोशीदा नहीं है। खुदावन हम सबके लिए तेरी बरकत चाहते हैं। इन तमाम बहनों भाइयों के लिए जो कि खुदावन अमेरिका में है, कनाडा में है, यूके में है, खुदावन उन सबके लिए दुआ करता हूँ कि हम जो है खुदावन यहाँ पर आराम और चैन से रह रहे हैं। खुदावन हमें ये तौफीक दिखा और अपने ही हवाल पर नहीं बल्कि दूसरों के हवाल पर भी निगाह करे। खुदावन हमारे अंदर मोहब्बत को, प्यार को जागर कर, ताकि हम दूसरों की फिक्र कर सकें। यार खुदावन हम दुआ करते हैं उन तमाम लोगों के लिए जो कि बीमार हैं, दुखी हैं, लाचार हैं, मुसीबत ज़दा हैं।
खुदावंद उनके साथ हो। आए प्यारे खुदावंद, हम इल्तिजा करते हैं कि हमें अपनी आमद के लिए तैयार कर, ताकि खुदावंद जब तो अपने तख्त अदालत पर बैठे तो हम शर्मिंदा ना हो, बल्कि तेरे साथ उसने यरूशलेम में हमेशा तक रह सकें। बड़ी बरकत दे, अपने खादम को और ज्यादा बरकत दे। और प्यारे खुदा में दुआ करता पादी महबूब साहब के लिए, उनकी कलीसिया को, उनके घराने को खुदावंद तू बड़ी बरकत अता फरमा। और जितने लोग भी इस रिकॉर्डिंग को देखते हैं, इस प्रोग्राम को बाद में वो देखते हैं, खुदावंद उन सबको भी बड़ी बरकत देना। यीशु के जिंदा और बाबरकत नाम में हम ये दुआ मांगते हैं, आमीन। आए हमारे आमीन। बाप तू जो आसमान पर है, आमीन पर है, तेरा नाम पाक माना पाक जाए, माना तेरी जाए, बात बादशाह है, तेरी मर्जी तेरी जैसे मर्जी आसमान पर आसमान पूरी पर होती भी है है, जमीन जमीन पर। पर भी है। हमारे हमारे रोज की आदत भी बख्श आज दे, है, जिस अपने अपनी कसूरों अपनी को माफ खिदमत करते में हैं करते हमसे माफ कर, हैं, हमें आजमाइश में न पड़ने दे, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही कुदरत और जलाल हमेशा तक तेरे। ये रही है। आमीन। खुदावन अपना चेहरा आपका जलवा कर फरमाए, खुदावन आपके बदन जान और रूह की हिफाजत करे। आपका बुलाने वाला सच्चा वैसे करेगा। और अब हमारे खुदा यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रफाकत और शफकत अब से लेकर हमेशा तक आप सबके साथ और दुनिया भर के मुकद्दसीन के साथ अब से लेकर हमेशा हमेशा तक होती रहे, आमीन। आमीन। थैंक यू जी। मैं बेहद शुक्रगुजार हूँ अपने दोस्तों का, भाइयों का, अपने हम खिदमत दोस्तों का, जो कि इस प्रोग्राम को खूबसूरत बनाते हैं। खासतौर पर जो लोग पाकिस्तान से प्रोग्राम को देख रहे हैं, रावलपिंडी में हमारे बड़े अजीज दोस्त शुक्र शोरी साहब, और फिर हम देखते हैं कि जो कनाडा में अभी रात के 2-2:30 बजे हुए हैं, इकबाल दत्त साहब हमारे साथ हैं। थैंक यू भाई, खुदा आपको बरकत दे, भाई बसरा को, आपको। और जो यूके में जो हमारे चर्च के लोग हैं, न्यू पोर्ट से भी देखता हूँ मैं, हमारे साथ जो कलीसिया के लोग भी जुड़े हुए हैं, आमिर स्मिथ समन का शुक्रगुजार हूँ। और भाई साहब वंस अगेन थैंक यू सो मच, खुदा ने आपको बड़ी बरकत दे। कुछ लेट भी आए हैं चर्च में अभी, नसरीन एडवन हम उन्हें वेलकम कहते हैं, तो कोई बात नहीं। एंड आप कोशिश कीजिएगा कि सुबह 9 से लेकर 10 बजे तक मंडे टू फ्राइडे ये प्रोग्राम होता है, तो इस प्रोग्राम में लेट ना हुआ करें। आप सुबह तैयारी करके बैठा करें। और जैसे मैंने कल कहा था कि रात को ही अपनी बाइबल नोटबुक लेकर आप उसको अपने टीवी के पास या जो अपने टेबल पे जहाँ पर आप बैठते हैं वहां पर उसको रखें, ताकि सुबह आपको ढूंढनी ना पड़े बाइबल मुकद्दस। और इसी तरीके प्रोग्राम को देखते रहिए। खुश रहें, खुश रखें। गॉड ब्लेस यू, कीप वॉचिंग बाइबल टीवी ग्लोबल। गॉड God ब्लेस bless यू। you all. Yeah. थैंक यू। God bless you. बाय। Bye bye.